जेल से बाहर लाने में हाँ ठीक है अल्लाह के के साथ साथ जो है हर सतह अव्वल का किरदार अदा किया है। और मुजाहमत जिंदाबाद। आज बाकायदा तौर पे मुजाहमत का नारा लगा दिया गया और आज खैबर पख्तूनख्वा में एक अहम मीटिंग हुई। अब इस मीटिंग का मकसद क्या था ये आपको बताते हैं। और इस मीटिंग में जो मेहमान थे, जो लोग थे, वो खैबर पख्तूनख्वा से नहीं बल्कि पंजाब से थे। और पंजाब से आए इन लोगों को बुलाने का मकसद क्या था, इस पे बात करते हैं। और फिर इसके अलावा बात हुई है कि अपनी आईनी हदूद में रहो, अपनी आईनी हदूद में रहो, जो तुम्हारा काम है वही करो, प्रॉपर्टी डीलिंग ना करो, वर्दियां पहनकर किराना स्टोर चलाना बंद करो। इसके अलावा और बहुत सी काफी चीजें लिखी गई हैं, ये आपको बताते हैं। इसके अलावा बात करेंगे आलिया हमजा पे। अब आपको पता है कि आलिया हमजा का जो किरदार था वो तमाम लोगों के सामने है, उस पर थोड़ा सा जिक्र करेंगे क्योंकि हमेशा से ग्राउंड से कवरेज की है तो बताना जरूरी है। और फिर तीसरा, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, क्या प्लान हो सकता है, ये तमाम चीजें आपके सामने रखते हैं। आज हलफ उठा लिया गया। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिन लोगों को आज वजारतें दी, वो लोग जो यूथ समझे जाते हैं, वो लोग जिन्हें इस माशरे में समझा जाता था कि ये कभी भी मेंबर नहीं बन सकते, और आज वो जो लोग हैं उन्होंने वजारतों के हलफ लिए हैं। कौन कौन से लोग थे, कहाँ से ताल्लुक है, ये तमाम चीजें आपके सामने रखते हैं। पहले मैं बात करता हूँ मुजाहमत की। सेनेटर हुडम दिशान, एक नौजवान, एक मुजाहमती नौजवान जो सेनेटर बन गया, और फिर सेनेटर बनने के बाद पहला जो ट्वीट किया गया वो क्या था, वर्दियां पहनकर किराना स्टोर चलाना बंद करो, प्रॉपर्टी डीलिंग, ठेकेदारी, सौदागरी और दुनिया के हर धंधे में टांग अड़ाना बंद करो, मुल्क के दफा पर तवज्जो दो, आइन की मुतय्यन हदूद में रहो, बैरकों में वापस जाओ, ये मुल्क अल्लाह के हुक्म और जमहूर की ताकत से चलेगा, बंदूक के जोर पे नहीं, मुजाहमत जिंदाबाद। ये नारा कौन लगा रहा है? देखिए, हम तो हमेशा सुनते हैं कि वर्कर जो है वो इस तरह के नारे लगाते हैं, आज़ादी के, मुजाहमत के, और इस तरह की स्टेटमेंट देते हैं। लेकिन अब खैबर पख्तूनख्वा से आगाज हुआ है कि इस तरह के नौजवान सामने आ रहे हैं। कोई नौजवान आकर कहता है कि अब की बार मैं इसके इमरान में मारा जाऊंगा। कोई नौजवान आकर कहता है कि ड्रोन हमले बंद करो, ऑपरेशन बंद करो, यानी मैं वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की बात कर रहा हूँ। उसके बाद जिस नौजवान को सेनेटर बनाया गया है, ये उसका ट्वीट है, ये उसकी बात है। उसने कहा मुजाहमत जिंदाबाद। तो अब जो भी आ रहे हैं बड़े जबरदस्त और बड़े खतरनाक लोग आ रहे हैं। एक तो ये हैं जो आए हैं, दूसरा खैबर पख्तूनख्वा में जो कबीना है वो कल अनाउंस हो गई थी, आज उन्होंने हलफ ले लिया। कबीना के हवाले से मुख्तसर आपको बता दूं, इसमें मीना खान है, ये एजुकेशन के मिनिस्टर रहे हैं। ये सुहेल अफरीदी जो वज़ीर आला है उसके क्लास फेलो रहे हैं। ये भी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपको बताएंगे कभी कि इस इंटरेस्टिंग स्टोरी में क्या चीजें हैं, कौन कौन क्लास फेलोज थे, किस किस ने वर्क किया, कौन आज कहाँ पर है, या खैर आपको बाद में बताएंगे। मीना खान है, इसके अलावा अरशद अयूब खान है जो उमर अयूब के भाई हैं, डॉक्टर अमजद अली, ये वही नौजवान कहूँ या ये वही हैं जिन्होंने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में बड़ी जबरदस्त तकरीर की थी, जो मुजाहमत का नारा लगाते हैं और जो बड़ी खतरनाक तकरीर करते हैं। डॉक्टर अमजद अली स्वात से ताल्लुक है। आफ्ताब आलम अफरीदी, एक वीडियो आपने देखी होगी, 4 नवंबर की वो वीडियो है, और मैं खुद अपनी आंखों से देख रहा था। जब इस तरफ भी रेंजर थी, पीछे भी रेंजर थी, और 3 गाड़ियां फंस गई थी, तो गाड़ियां स्पीड पे आई, वो शेल मार रहे थे और गाड़ियां मूव करती हुई गई। तो ये आफ्ताब आलम कहाड़ से ताल्लुक है। फजल शकूर खान, हलीकुर रहमान, रियाज खान, इनका बुनेर से ताल्लुक है। सैयद फहर जहां, ये भी यूथ है। रियाज खान भी यूथ है, आफ्ताब आलम भी यूथ है, मीना खान भी यूथ है, आकिबुल्ला खान असद कैसर के भाई, फैसल खान तरकई, इसके अलावा जो एडवाइजर हैं वो मुजम्मल असलम, ताज मोहम्मद और शफीउल्लाह जान। सो ये तो आज कैबिनेट हो गई, आज हलफ हो गया। जो कहते थे कि हान माइनस हो जाएगा, उनके लिए पैगाम है कि हान के नौजवान प्लस होके बल्कि ज़रब देकर आ रहे हैं और मैदान में आ चुके हैं। तो ये तो होगी कैबिनेट। और अब एक तरफ कैबिनेट है, एक तरफ प्लान है, एक तरफ इमरान खान की रिहाई के लिए लाएमल है। आज खैबर पख्तूनख्वा में पंजाब की पहली मीटिंग कॉल की गई। आज खैबर पख्तूनख्वा में मुबारकबाद देने पहुंचे और तमाम चेयरमैन थे, जिसमें तकरीबन 60 यूनियन कौंसिल के चेयरमैन थे, 500 ओहदेदारान थे, जो तमाम के तमाम अटक से ताल्लुक रखने वाले थे। अब अटक की जो एक हैसियत है एहतजाज के हवाले से, वो बड़ी आला और बहुत अहम है।
اب اٹک کی بات کریں تو یہ بالکل سوابی، جب خیبر پختونخوا کی حدود اینڈ ہوتی ہے تو آگے پنجاب کی حدود سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اٹک وہاں سے میجر طاہر صادق، ایمان طاہر صادق، وہ اپنے تمام یونین کونسل کے چیئرمینز کو لے کے، عہدیداران کو لے کے آج پشاور پہنچے تھے اور سی ایم سہیل افریدی کے ساتھ ملاقات ہوئی، وہاں کافی چیزیں ڈسکس ہوئیں، کافی بات ہوئی۔ تو اب پنجاب کے تمام لوگوں کو بلایا جائے گا، ان سے پلان پوچھا جائے گا، انہیں تیار کیا جائے گا۔ دیکھیں جب چیزیں کمپرومائز نہ ہو، جب بیک ڈور رابطے نہ ہوں تو پھر اسی طرح ہوتا ہے، پھر اسی طرح پلان تیار کیے جاتے ہیں، پھر اسی طرح موٹیویشن دی جاتی ہے، مومنٹم بنایا جاتا ہے، موبلائزیشن کی جاتی ہے، جو آغاز ہو چکا ہے۔ چرسدہ میں جلسہ ہوا، خیبر میں ہوا، کرک میں ہوا، اور آئندہ بھی جلسے ہونے جا رہے ہیں، اور اب کی بار ہزارہ ریجن ہوگا، سوات ہوگا، دیر ہوگا، اس کے علاوہ اور مختلف جو ہیں ہوں گے شہر، پشاور بھی ہو سکتا ہے۔ تو ان شہروں میں پاکستان تحریک انصاف جلسے کرے گی۔ تو ایک تو ہو گیا یہ، ایک میں نے آپ کو بتا دیا جو خرم دشان نے ٹویٹ کی، پنجاب سے میٹنگ کال کی گئی، سینیٹرز جو ہیں، سینیٹر خرم دشان بن گئے، اور اس کے علاوہ کیبنٹ بن گئی۔ اب کیا ہوگا؟ دیکھیں خان صاحب نے کہا مؤثر کابینہ بناؤ، بنا دی۔ خان صاحب نے کہا یہ کرو، ہو گیا۔ اب میٹنگ کال ہونے لگ گئی ہے۔ اب سہیل افریدی 4 دفعہ بطور وزارت اعلیٰ، بطور وزیر اعلیٰ وہ اڈیالہ جیل جاتے ہیں، ملاقات نہیں کرنے دی جاتی، ملاقات نہیں ہوتی۔ اب وہ کیا کریں گے؟ اب وہ پلان بنائیں گے۔ کس کا پلان بنائیں گے؟ ایک تو آپ ان کی ملاقات روکتے ہیں، ہائی کورٹ کا آرڈر کو آپ ردی کی ٹوکری میں ڈال دیتے ہیں۔ تیسرا کیا ہوتا ہے کہ تیسرا آپ ان کا رستہ روکتے ہیں، اور وہ رستہ آپ کو روکنے نہیں دیں گے، وہ مزاحمت کریں گے، اور وہ نوجوان مزاحمت سے ہی آج جہاں تک آیا ہے۔ تو ایک تو یہ ہو گیا۔ اب دوسرا جو سب سے اہم ہے وہ ہے پنجاب۔ اب پنجاب، آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب کا جو کردار ہے، چاہے وہ 24 نومبر ہو، 4 اکتوبر ہو، تو وہ کوئی اتنا خاص نہیں تھا۔ مطلب وہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ ہونے کے برابر تھا پنجاب کا کردار۔ ٹھیک ہے وہاں سختیاں ہیں، وہاں پابندیاں ہیں، وہاں مشکلات ہیں، لیکن ایفرٹس نظر نہیں آتی۔ تو جب عالیہ حمزہ کو چیف آرگنائزر پنجاب لگایا گیا، انہوں نے جو ایفرٹ کی، انہوں نے جو کوشش کی، جو محنت کی، وہ پہلی کی نسبت بعد میں نظر آنے لگی۔ وہ کس طرح کہ اڈیالہ جیل میں تمام ایم پی ایس پہنچتے تھے، سمریال کا الیکشن ہوا، تمام ایم پی ایس پہنچے، ہائی کورٹ میں اگر کوئی کیس کی سماعت ہے تمام پنجاب کے ایم پی ایس پہنچتے تھے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں کچھ ہوتا تھا، تمام ایم پی ایس پہنچتے تھے۔ اس کے علاوہ لاہور میں احتجاج ہوا، 5 اگست ہو جائے، 14 اگست ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، تو عالیہ حمزہ کی جو ایفرٹ تھی وہ نظر آتی تھی۔ ایون کہ عالیہ حمزہ پنڈی کے ایک کنونشن سے گرفتار ہوئی، گرفتار ہونے کے بعد جس دن وہ جہلم جیل سے نکلی تو نکلتے ہی ریلی کر لی، لاہور جا کے ریلی کی، پنڈی میں جا کے ریلی کی، ایک عام ورکر، ایک یونین کونسل لیول تک وہ گئی کہ میں اپنی عوام کو موٹیویٹ کروں۔ پہلے اگر ان سے پہلے کی بات کریں تو یہ ایم پی ایس غائب ہوتے تھے، کوئی نظر نہیں آتا تھا، لیکن آج ان پہ تنقید کی جا رہی ہے، آج انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اب جو دشمن ہوتا ہے یا جو آپ کا حاسد ہوتا ہے، جب وہ آپ کو کچھ نہیں کر سکتا اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی عزت میں اضافہ کرتی جاتی ہے، اور پھر ان کا طریقہ واردات بھی یہی ہے کہ وہ پھر آپ میں آپس میں ایک نفرت ڈالتے ہیں، تفریق کرتے ہیں، اور اس طرح کے خدشات جو ہیں وہ ظاہر کرتے ہیں، اور آ کے تقسیم ڈال دیتے ہیں، لڑائیاں کرواتے ہیں۔ اب عالیہ حمزہ کا کردار، عالیہ حمزہ کی قربانی، عالیہ حمزہ 16 ماہ جیل میں رہی، جیل رہنے کے بعد باہر نکلتی ہیں، ریلی کرتی ہیں، لوگوں کو موٹیویٹ کرتی ہیں، تیار کرتی ہیں، پنجاب کے ایم پی ایس کی مکمل رپورٹ بناتی ہیں۔ یہ بات اہم ہے کہ تمام کے تمام ایم پی ایس کی رپورٹ بناتی ہیں کہ کس نے کہاں، کیا، کب اور کیا کیسے کردار ادا کیا۔ لیکن آج کیا ہے کہ آج جب وہ سوال کرتی ہیں، جو وہ ایم این اے سے پوچھتی ہیں، جو عمران خان کے نام پہ ووٹ لے کے ایم این اے بن گئے لیکن وہ کہیں نظر نہیں آتے، جب ان سے پوچھتی ہیں تو ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے آج ان پہ تنقید کی جا رہی ہے۔ خیر کچھ ایک فیصلہ ہو گیا، اس میں انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، اور وہ بھی خان صاحب نے اختیار دیا ہے، خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ کے پاس حق ہے کہ آپ کچھ بھی فیصلہ کر سکتی ہیں۔ تو عالیہ حمزہ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ان کی ایفرٹس کو، ان کی قربانی کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ سو یہ ہے، لیکن آخر میں کہوں گا کہ تحریک انصاف نے، عمران خان کے ورکرز نے اور عمران خان نے نعرہ لگا دیا ہے مزاحمت زندہ باد۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔